पहले। कुरान इन्हीं मालूमात का जिक्र करता है 1400 साल पहले और पैगाम को दोहराता है सूरह मोमिनून में सूरह 23 आयत 21। डॉक्टर विलियम कैम्बल ने एक नुक्ता उठाया कि जानवर गिरोहों की सूरत में रहते हैं। कुरान कहता है सूरह नाम सूरह नंबर 6 आयत नंबर 38 में, हमने हर उस जानवर को पैदा किया जो जमीन में रहता है और हर उस परिंदे को जो हवा में उड़ता है कि वो गिरोह में रहते हैं तुम्हारी तरह। और डॉक्टर विलियम कैम्बल ने कहा, जो कि आपको पता है, मकड़ी मिलाप के बाद और फिर वो अपने नर को मार देती हैं और शेर ऐसे करते हैं और हाथी ऐसे करते हैं। उन्होंने बात की तर्ज अमल के मुतालिक। कुरान कतन तर्ज अमल की बात नहीं कर रहा। अगर डॉक्टर विलियम कैम्बल नहीं समझ सकते कुरान को, इसका मतलब नहीं कि कुरान गलत है। कुरान कहता है वो हमेशा गिरोहों में रहते हैं। बात की गई है कि जानवर और परिंदे गिरोहों की सूरत में रहते हैं, यानी मुआशरों में, हम इंसानों की तरह। ये उनके रवैयों की बात तो नहीं कर रहा। और आज साइंस बताती है कि तमाम जानवर, परिंदे और दुनिया में जिंदा मखलूकात वो गिरोहों की सूरत में रहते हैं, इंसानों की तरह, यानी कि इकट्ठे रहते हैं। मेरे पास वक्त नहीं कि मैं इल्म जिनैन के हर नुक्ते पर बात करूं। मैंने तज़किरा किया है तमाम उनके 8-9 मौज़ूआत का। इल्म जिनैन के मुतालिक तफसील से बात करूंगा। नुक्ता उन्होंने उठाया इल्म जिनैन में, इसके अलावा जिसकी मैं वजाहत कर चुका हूं। उन्होंने कहा कि इर्तिका के मराहिल बुकरात ने लिखे थे और गेलन ने, और उन्होंने कई एक स्लाइड्स दिखाई। काबिल गौर बात यह है, सिर्फ इस बिना पर कि कोई कहता है ऐसी बात जो कुरान से मिलती हो, इसका यह मतलब नहीं कि कुरान ने उससे कुछ नकल किया हो। मिसाल के तौर पे मैं एक बात करूं, मसलन मैं एक बात करता हूं जो कि सही है, जो कि पहले भी किसी ने कही है, इसका यह मतलब नहीं कि मैंने नकल की। यह हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। मुखालिफाना तर्ज अमल अपनाते हुए कुरान से हाँ उसने नकाली की है। लेकिन आइए तज्जिया करें कि कुरान ने बुकरात की वो बातें बिल्कुल नहीं ली जो गलत थी। अगर उसने नकाली की होती तो वो हर बात की करता। ये मंतकी है, मावरा इसके कि वो साइंसदान हो। चले ठीक है, ये सही है और ये गलत है, मैं इसकी नकल नहीं उतारूंगा। ये सही है, मैं इसकी नकल करूंगा। तमाम बयान करता मराहिल बुकरात और गेलन के मुताबिकत नहीं रखते कुरान से। बुकरात और गेलन तो बिल्कुल ही बात नहीं करते जोंकनुमा चीज की। वो मुदका के बारे में कुछ नहीं कहते। उन्होंने क्या बात की? बुकरात और गेलन ने तो उस दौर में ये कहा कि हत्ता के औरत भी मादा मनविया रखती है। कौन कहता है ये? हत्ता के बाइबल भी ये कहती है। अगर आप बाइबल में पढ़ें, ये लिखा है अहबार बाब नंबर 12 में आयत नंबर 1 था 2 कि औरत बीज देती है। दरअसल बाइबल ने नकल की है बुकरात से। और बाइबल कहती है अय्यूब की किताब में, बाइबल कहती है अय्यूब की किताब में बाब नंबर 10 आयत नंबर 9 और 10 कि हमने इंसान को बनाए मट्टी से, उबले हुए दूध और नीम जामुन पनीर जैसा। उबला हुआ दूध और नीम जामुन पनीर सही मानों में हूबहू चरबा है बुकरात की तालीमात का। ऐसी चरबासाजी क्यों है? क्योंकि यकीनन ये खुदा का अंदाज़े कलाम नहीं है, ये हिस्सा गैर साइंसी है। ये तो कहा था बुकरात और गेलन ने और यूनानियों ने कि इंसान की तख्लीक हुई नीम जामुन पनीर की तरह, और बाइबल की नकाली तो हूबहू है। लेकिन कुरान अल्हम्दुलिल्लाह, अगर आप तज़िया करें और किताबें पढ़ें इल्म जिनैन के मुतालिक, हत्ता कि क्या आपको पता है कि डॉक्टर कीथ मोर ने भी कहा है कि बुकरात और दीगर लोग, गेलन वगैरह, उन्होंने बहुत कुछ दिया इल्म जिनैन को बुनियादी तौर पर। इसी तरह अरस्तू ने भी। कई नजरियात दुरुस्त थे, कई नजरियात गलत थे। और मजीद ये कहते हैं कि कारून वस्ती में या अरबों के उस दौर में कुरान बहुत सी इजाफी मालूमात देता है। अगर ये हूबहू नकल किया गया था तो क्यों डॉक्टर कीथ मोर ने अपनी किताब में इसकी तौसीफ की कुरान को? हत्ता कि उन्होंने तौसीफ की है अरस्तू की, बुकरात की भी, लेकिन यहां लिखा है बहुत से गलत थे। ऐसी वो कोई बात नहीं करते कुरान के मुतालिक। यही सबूत काफी है कि कुरान में नकाली नहीं की गई यूनानी अहद की। चांद की रोशनी के हवाले से, चांद की रोशनी की नकाली की गई यूनानियों से। क्या आप मुझे बताएंगे कि दुनिया गोल है? ये नजरिया यूनानियों से नकल किया गया है। मैं जानता हूं कि फैशागोरत यूनानी था जो 6ठी सदी कबल मसीह में था। वो मानता था कि जमीन गर्दिश करती है। वो मानता था कि सूरज की रोशनी मुनक्किस करता थी। अगर पैगंबर मोहम्मद ने नाउज़ुबिल्लाह नकल की है, उन्होंने ये नकल क्यों ना किया? उनका ख्याल था कि सूरज साकिन है। वो मानते थे कि सूरज मरकज है कायनात का। तो फिर क्यों पैगंबर मोहम्मद ने नकाली की दुरुस्त बातों की और मिटा दिया जो ठीक नहीं था? यही सबूत काफी है कि पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकल नहीं उतारी। उन्होंने एक लंबी फहरिस्त दी, यानी कि यूनान से सीरिया, सीरिया से अरब, और लंबी तहकीक है। एक बयान कुरान का काफी है मुस्तरद करने के लिए। कुरान कहता है सूरतुल अनकबूत में सूरह नंबर 29 आयत नंबर 48 के आपने इससे पहले कभी किसी किताब को नहीं पढ़ा
اور نہ ہی اپنے دائیں ہاتھ سے کبھی بھی کچھ لکھا. اگر ایسا ہوتا تو اس وقت اس دور کے لوگ یقیناً ان پر شک کرتے. تو پیغمبر تھے امی، آپ ناخواندہ تھے. تاریخ کی یہی ایک حقیقی جہد یہ ثابت کرنے کے لیے کافی ہے کہ انہوں نے چربہ سازی نہیں کی. کافی ہے. سوچئے، حتیٰ کہ ایک سائنسدان جو بہت پڑھا لکھا ہے ایسا نہیں کر سکتا، لیکن اللہ نے اپنی آفاقی رہنمائی میں پیغمبر کو بنایا امی. ان سب کے لیے جو باتیں بناتے ہیں، جو اسلام کے خلاف کتابیں لکھتے ہیں، وہ اپنی زبانیں نہ کھول سکے کیونکہ پیغمبر امی تھے. کتنی ہی ایسی باتیں ہیں جو میں جاری رکھ سکتا ہوں بائبل سے متعلق. میں نے قرآن کے خلاف ان کے تمام اعتراضات کا احاطہ کیا ہے. الحمدللہ کوئی ایک بھی نقطہ نہیں جو ثابت کرے کہ قرآن سائنس کے خلاف ہے. انہوں نے میرے 22 اعتراضات کا تذکرہ تک نہیں کیا، دو کا ذکر کیا، ثابت نہیں ہوا. سو وہ 22 اعتراضات ابھی بھی ثابت کرتے ہیں کہ بائبل سائنس کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتی. اعتراض نمبر 23 حیوانیات کی شعبے میں، شعبہ حیوانیات کے متعلق یہ لکھا گیا ہے احبار کی کتاب میں باب نمبر 11 آیت نمبر 6 کہ خرگوش جگالی کرنے والا جانور ہے. ہم جانتے ہیں کہ خرگوش جگالی نہیں کرتا. پہلے لوگ یہی سمجھتے تھے خرگوش کی حرکات کے باعث. اب ہم جانتے ہیں کہ خرگوش جگالی نہیں کرتا اور نہ ہی اس کا معدہ ایسی سخت نوعیت کا ہوتا ہے. یہ لکھا ہے انسال کی کتاب میں باب نمبر 6 آیت نمبر 7 کہ چونٹی کا کوئی حکمران نہیں ہوتا، نہ دیکھ بھال والا، نہ سردار. آج ہم جانتے ہیں کہ چونٹیاں مہذب حشرات الارض ہیں، ان کا نظام بہت اعلیٰ ہے. ان کا ایک سردار ہوتا ہے، ان کا نگران ہوتا ہے، کارندے ہوتے ہیں، حتیٰ کہ ان کی ملکہ بھی ہوتی ہے، بادشاہ بھی ہوتا ہے. اور اس طرح بائبل غیر سائنسی ہے. اس کے علاوہ ذکر ہے بائبل میں پیدائش کی کتاب باب 3 آیت 14 میں اور یسایہ باب 65 آیت 25 میں کہ سانپ مٹی کھاتے ہیں. حیوانیات کی کوئی کتاب نہیں کہتی کہ سانپ مٹی کھاتے ہیں. یہ لکھا ہے احبار کی کتاب میں باب نمبر 11 آیت نمبر 20 میں تمام مکروہ چیزوں میں 4 پنجوں والے پرندے شامل ہیں. یہ سب مکروہ جانور ہیں. اور کچھ علماء کا کہنا ہے کہ الو کے لیے ترجمہ غلط ہے عبرانی زبان کے لفظ اف کا، اور کنگ جیمز میں یہ کوئی کیڑا یا پروں والی مخلوق ہونی چاہیے. نئی بین الاقوامی اشاعت میں اسے پروں والی مخلوق کہا گیا ہے، لیکن یہ کہتی ہے تمام تر کیڑے جن کے 4 پاؤں ہیں وہ آپ کے لیے مکروہ ہیں اور قابل نفرت ہے. میں ڈاکٹر ولیم کیمبل سے پوچھنا چاہتا ہوں وہ کون کون سے کیڑے ہیں جن کے 4 پاؤں ہیں؟ وہ طالب علم بھی جاتا ہے جس نے صرف ابتدائی تعلیم حاصل کی ہو کہ کیڑوں کے تو 6 پاؤں ہوتے ہیں. ایسا کوئی پرندہ نہیں ہے دنیا میں، پروں والا کوئی جاندار نہیں ہے دنیا میں، ایسا کوئی کیڑا نہیں ہے دنیا میں جس کے 4 پاؤں ہوں. مزید برآں یہاں پر کچھ افسانوی جانور ہے اور تخیلاتی جانور جن کا ذکر ہے بائبل میں جیسے سچ میں ہوں. مثلا ایک سینگ والا گھوڑا. یہ لکھا ہے یسایہ کی کتاب میں باب نمبر 34 آیت نمبر 7 ذکر ہے ایک سینگ والے گھوڑے کا جیسے یہ سچ میں ہو. اگر آپ ڈکشنری دیکھیں یہ کہتی ہے ایسا جانور جس میں گھوڑے کا ہے اور ایک سینگ ہے جو کہ صرف افسانوں میں ملتا ہے. میرا وقت ختم ہوتا ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں معافی چاہتا ہوں اگر میں نے کسی عیسائی کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی ہو. میں قطعاً ایسا نہیں چاہتا تھا. یہ تو صرف ڈاکٹر ولیم کیمبل کی کتاب کا جواب تھا، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ قرآن ہم آہنگ ہے جدید سائنس کے ساتھ، اور بائبل کا وہ حصہ جسے ہم سمجھتے کہ شاید یہ خدا کا کلام ہو سارا خدا کا کلام نہیں ہے اور سائنس کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتی. اور میں اپنی بات کو ختم کروں گا ان الفاظ کے ساتھ. سورۃ الاسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81 جو کہتی ہے وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ ان الباطل کان زہوقا. جب سچ کو جھوٹ پر دے مارا جاتا ہے تو جھوٹ تباہ ہو جاتا ہے، اس لیے کہ جھوٹ اپنی فطرت کے لحاظ سے مٹ جانے والا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. شکریہ ڈاکٹر کیمبل، ڈاکٹر ذاکر نائک، آپ کے خطابات کا. اور اسی طرح جوابات کا. آخر میں ہمارے پاس سامعین کی شرکت کا دور ہے جس کا نام ہے سوالات و جوابات کا دورانیہ. زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے لیے 60 منٹوں کے محدود وقت میں زیادہ سے زیادہ جو اب ہمارے پاس بچا ہے ہم چاہیں گے کہ ان قوانین کی پابندی کی جائے. آپ کے سوالات ہونے چاہیے اس موضوع کے حوالے سے کہ قرآن اور بائبل سائنس کی روشنی کے عنوان پر. سوالات جو موضوع سے ہٹ کر ہوں گے ان کے جوابات نہیں دیے جائیں گے. ازراہ کرم سوال موضوع سے متعلق کیجئے اور مختصر. یہ نہ تو خطاب کرنے کا وقت ہے اور نہ ہی رد عمل ظاہر کرنے کا وقت ہے سوالات کرنے والوں کے لیے. ڈاکٹر ولیم کیمبل کو اور ڈاکٹر ذاکر نائک کو جواب دینے چاہیے جامع انداز میں اور ہر جواب کے لیے 5 منٹ سے زیادہ وقت نہیں لینا چاہیے.